स्मार्ट स्कोप में खुश आमदीद आपके अपने चैनल पर, जहां हम कोशिश करते हैं उन अजीम हस्तियों को याद करने की जिनकी रोशनी आज भी हमारे लिए मशअल राह है। जी हाँ, और अगर आप आज पहली बार हमारे साथ हैं तो इस खानदान का हिस्सा बनने के लिए सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाइएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और वो जो घंटी का निशान है ना, उसे भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई कोशिश आप तक फौरन पहुंचे। एक बात जो हमने नोट की है वो ये कि हमारे अक्सर देखने वाले मतलब काफी दोस्त वीडियोस देखते तो हैं, लेकिन शायद सब्सक्राइब करना या शेयर करना भूल जाते हैं। हाँ, तो आपसे बस इतनी सी गुजारिश है कि प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और हमारी इस काविश को सपोर्ट करने के लिए कम से कम एक बार ये वीडियो किसी के साथ शेयर जरूर करें। आपका ये छोटा सा कदम हमारे लिए बहुत अहम है। शुक्रिया। तो आज हम एक ऐसी शख्सियत का जिक्र कर रहे हैं जिनके लफ्ज रूह से जुड़े थे, जिनकी खामोशी भी गुफ्तगू करती थी। वासिफ अली वासिफ, एक नाम जो खुद तारुफ है, इल्म का, हिकमत का, मोहब्बत का। आज हम उनकी जिंदगी की कहानी नहीं सुनाएंगे, बल्कि कोशिश करेंगे कि इस रोशनी को महसूस करें जो उनसे फूटी। ये सफर दिल का है। जी बिल्कुल। तो शुरू करते हैं इनके इब्तदाई सफ़र से। पैदाइश हुई खुशाब में, पंजाब की सरजमीन पर 15 जनवरी 1929 को। असल नाम मालिक मोहम्मद वासिफ था। वालिद साहब मालिक मोहम्मद आरिफ ऐवान कबीले से थे और इलाके की मुअज़्ज़ज़ शख्सियत माने जाते थे। और बुनियादी दीनी तालीम वालिद साहब से ही मिली, गोया रूहानियत की पहली किरम घर से ही मिली। बिल्कुल, बचपन से ही सुना है कि वो कम गो थे, गौर व फिक्री करने वाले, मुशाहिदा बहुत गहरा था। जी, ये खामोशी शायद अंदर की तैयारी थी। फिर रस्मी तालीम, मैट्रिक खुशाब से, फिर झंग और फिर लाहौर। हाँ, लाहौर में उन्होंने रियाजियात में एमएससी किया और फिर अंग्रेजी अदब में भी मास्टर्स किया। ये तो हुई रस्मी तालीम, लेकिन असल सफ़र तो कहीं और ले जा रहा था उन्हें। सही कहा, अक्ल की मंजिलों से आगे विजदान की दुनिया की तरफ, जहाँ इल्म सिर्फ मालूमात नहीं रहता, इरफान बन जाता है। जी। तालीम मुकम्मल हुई तो एक रास्ता तो था सरकारी मुलाजमत का। 1954 में सिविल सर्विस का इम्तिहान भी पास कर लिया अच्छे नंबरों से। जी, पीसीएस क्लियर किया उन्होंने, लेकिन इंतखाब किया क्या? तदरीस का। हाँ, उन्होंने शायद महसूस किया कि असल काम तो नस्लों की तामीर है। बिल्कुल, और इसीलिए 1958 में लाहौर कॉलेज फॉर इंग्लिश की बुनियाद रखी। ये नाम तो अंग्रेजी कॉलेज का था, लेकिन वहाँ सिर्फ अंग्रेजी नहीं सिखाई जाती थी। नहीं, वहाँ तो जिंदगी सिखाई जाती थी, सोचना सिखाया जाता था, उम्मीद दी जाती थी। वो क्लासरूम एक आप कह ले रूहानी तरबियत गाह बन गया था। लोग आते थे जुबान सीखने के बहाने और जिंदगी का हुनर सीख कर जाते। जी, उनकी शख्सियत में वो कशिश थी, वो गुफ्तगू में तासीर थी कि लोग खिंचे चले आते थे। फिर आता है उनका अदबी और फिक्री काम। वासिफ साहब का लिखने का अंदाज वो तो कमाल था। जी, उर्दू नश्र में एफोरिज्म, यानी वो मुख्तसर, जामे, गहरे माने वाले जुमले, उसके तो वो बादशाह थे। बिल्कुल, चंद लफ्जों में जैसे समंदर को बंद कर दिया हो। सादा अल्फाज लेकिन सोचने पर मजबूर कर देने वाले। मोहब्बत, जिंदगी, उम्मीद, खौफ, दुआ, हकीकत, इंसानियत, बुनियादी मौज़ूआत। उनकी तहरीरें पहले अखबारात में शाये होती थीं, कॉलम्स की शक्ल में, और लोग इंतजार करते थे शिद्दत से। बाद में यही तहरीरें और उनकी गुफ्तगुएं किताबों की शक्ल में आई। किरण किरण सूरज, दिल दरिया समंदर, कतरा कतरा कलज़म, हर्फ हर्फ हकीकत, शब चराग। क्या खूबसूरत नाम है। नाम ही बता देते हैं कि अंदर क्या खजाना है। ये सिर्फ किताबें नहीं, ये तो हिकमत के चश्मे हैं। जैसे उनका वो कॉल है कि बात करने से पहले सोचना सीखो, क्योंकि अल्फाज दिल के दरवाजे खोलते भी हैं और बंद भी करते हैं। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी हकीकत है इंसानी ताल्लुकात की, लफ्ज की ताकत। उनकी तहरीरें सिर्फ मालूमात नहीं देती, वो आपकी रूह से बात करती हैं। जी, अंदर जो सवाल सोए होते हैं उन्हें जगा देती हैं और फिर रास्ता भी दिखाती हैं। अदब अपनी जगह, लेकिन वासिफ अली वासिफ साहब की असल पहचान, उनका जौहर, वो तो रूहानियत और तसव्वुफ था। बिल्कुल, उन्हें 20वीं सदी के अहम सूफी मुफक्किरीन में शुमार किया जाता है। वो सिर्फ उस्ताद या अदीब नहीं थे, वो एक मुर्शिद थे, एक मुस्लिह। लोग उन्हें मोहब्बत से मुस्लिह पाकिस्तान भी कहते थे। जी, लेकिन उनका तसव्वुफ वो रिवायती खानकाही अंदाज नहीं था। वो दुनिया से भागने की बात नहीं करते थे। नहीं, वो कहते थे दुनिया में रहो लेकिन अपने बातिन को साफ रखो, दिल को पाक करो। इरफान नफ्स
یعنی خود کو پہچانو۔ تقویٰ یعنی ہر وقت خدا کا احساس، یہ تھا ان کا زور۔ ان کی مجالس سے گفتگو بہت مشہور تھیں۔ لوگ آتے تھے، ہر طرح کے سوال پوچھتے تھے، الجھے ہوئے، پریشان۔ اور واصف صاحب بہت محبت سے، بہت حکمت سے جواب دیتے۔ وہ محفلیں روح کو سکون دیتی تھیں۔ جی، لوگ کہتے ہیں وہاں وقت ٹھہر جاتا تھا، پریشانیاں جیسے دھل جاتی تھیں۔ بعد میں یہ گفتگویں گفتگو سیریز کے نام سے شائع بھی ہوئیں۔ ان کے روحانی مقام کا اندازہ اس قول سے ہوتا ہے، انسان کا اصل امتحان اس وقت شروع ہوتا ہے جب وہ خود سے ملنے کی کوشش کرتا ہے۔ خود سے ملنا، اپنی حقیقت کو پانا، یہی تو اصل سفر ہے۔ اور عبادت کا تصور بھی کتنا وسیع تھا ان کا، صرف رسمیں نہیں۔ ہاں، فرمایا ہر وہ سانس جو خدا کی یاد میں ہو، ہر وہ کام جو اس کی رضا کے لیے ہو، عبادت ہے۔ خاموشی بھی عبادت ہے اگر اس میں غور و فکر شامل ہو۔ واصف صاحب نے زندگی گزارنے کے جو اصول بتائے وہ آج بھی اتنے ہی اہم ہیں۔ ان کے اقوال وہ تو حکمت کے موتی ہیں۔ جی، نسل در نسل چل رہے ہیں۔ جیسے وہ کہتے تھے، خوشی وہ نہیں جو ہمیں مل جائے، خوشی وہ ہے جو ہم بانٹ دیں۔ کتنی بڑی بات ہے، انفرادی خوشی سے آگے بڑھ کر اجتماعی فلاح کا فلسفہ، دینے میں سکون ہے۔ بالکل۔ اور رشتوں کے بارے میں کہا، جو دلوں کو توڑتا ہے وہ کبھی تعمیر نہیں کر سکتا۔ صاف اور سیدھی بات، تعمیر اور تخریب کا فرق۔ ان کے پیغام کے جو بنیادی ستون تھے وہ محبت تھی، برداشت تھی، سچائی، امید، روشنی۔ اور مشکل سے مشکل بات کو بھی وہ اتنے آسان لفظوں میں سمجھا دیتے تھے کہ ہر کوئی سمجھ جائے۔ جیسے یہ کہ انسان کا سب سے بڑا دشمن باہر نہیں، اندر ہے، اس کی اپنی انا، اس کی خود غرضی۔ اسے پہچان لو تو باقی مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ اور ان کی اپنی زندگی، وہ تو ان تعلیمات کا عملی نمونہ تھی، سادگی، قناعت، بہترین اخلاق۔ جی، قول و فعل میں کوئی تضاد نہیں تھا، جو کہتے تھے وہ کرتے تھے۔ ان کی زندگی ہی ان کا سب سے بڑا پیغام تھی۔ لیکن ہر آغاز کا ایک انجام ہے۔ 18 جنوری 1993 کو علم و حکمت کا یہ سورج غروب ہو گیا۔ جی، واصف علی واصف صاحب اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ انہیں لاہور میں میانی صاحب قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ جسمانی طور پر وہ ہمارے درمیان نہیں، لیکن ان کی آواز، ان کے الفاظ، ان کی سوچ، وہ آج بھی زندہ ہے۔ ان کی کتابیں آج بھی لاکھوں کی تعداد میں چھپ رہی ہیں، پڑھی جا رہی ہیں۔ ان کے اقوال ہر جگہ گونجتے ہیں۔ سچائی کی تلاش کرنے والوں کے لیے وہ آج بھی ایک روشنی کا مینار ہیں۔ جامعات میں ان پر تحقیقی کام ہو رہا ہے، ایم فل پی ایچ ڈی کے مقالے لکھے جا رہے ہیں۔ لیکن اصل میراث شاید یہ کتابیں یا مقالے نہیں ہیں۔ اصل میراث وہ احساس ہے جو انہوں نے دیا۔ جی، زندگی کو مثبت انداز سے دیکھنے کا زاویہ، دلوں کو جوڑنے کا ہنر، وہ روشنی جو انہوں نے دلوں میں جلائی تھی، وہ آج بھی قائم ہے۔ اور سمارٹ اسکوپ پر ہماری بھی یہی کوشش ہے کہ ایسی روشنیاں آپ تک پہنچاتے رہیں، تاکہ ہم سب مل کر کچھ سیکھیں، کچھ بہتر کریں۔ تو اب آپ کی باری ہے۔ ہمیں کامنٹس میں بتائیے گا کہ آپ اگلی بار کس عظیم شخصیت کے بارے میں سننا چاہیں گے۔ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت قیمتی ہے۔ اور اگر آپ کو آج کی یہ گفتگو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور ہاں، اگر ابھی تک سمارٹ اسکوپ کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں، تاکہ ہمارا یہ رابطہ بنا رہے۔ اختتام کرتے ہیں واصف علی واصف صاحب کے اسی خوبصورت کال پر۔ لفظ اگر دل سے نکلے تو صدیوں تک زندہ رہتا ہے۔